तो उसमें भी हिंदुस्तान को तरक्की करनी चाहिए, और जो डेमोक्रेसी है, जो जमहूरी अकदार हैं, वो उसको भी फरोग देना चाहते थे, और उसके लिए वो बिल्कुल तगोदौ और मेहनत कोशिश करते थे। आदाब बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आप सबका उर्दू मुअल्लिम खान जाहिद। एक बार फिर मैं आप सबका दिल से इस्तकबाल करता हूं। आज हमारा जो दूसरा सबक है, यानी आज मैं जिस मौजू पर लबकुशाई करने जा रहा हूं, आप यहां पर देख सकते हैं, उसका उन्वान है एक यादगार वसीयत। अब ये यादगार वसीयत का सबक किसने लिखा है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको यहां पर कुछ तस्वीर दिखाने की कोशिश करूंगा। देखिए, क्या आप इनको जानते हैं? क्या आप इन्हें जानते हैं? मुझे लगता है कि कोई भी ऐसा शख्स नहीं होगा जिनको इन दोनों अशखास का तारुफ नहीं होगा। यहां पर आप देख सकते हैं, ये है पंडित जवाहरलाल नेहरू, और यहां से इनकी बेटी इंदिरा गांधी है। अब आप कहोगे भाई ये तो नेहरू है, ये तो गांधी है। असल में इनका जो खानदान है वो नेहरू गांधी खानदान है, इसलिए इनको हम इंदिरा गांधी कहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं, उस सबक के लिखने वाले जो हैं वो जवाहरलाल नेहरू हैं, और सबक का जो उन्वान है वो एक मजमून है, एक यादगार वसीयत। अब ये एक यादगार वसीयत क्या थी, इस सबक में क्या कुछ बयान हुआ है, लेकिन सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जवाहरलाल नेहरू कौन थे। अगरचे हम सबको इनका तारुफ है, लेकिन कुछ अहम अहम निकात में यहां पर बयान करने की कोशिश करूंगा, आप सबकी आसाइश के लिए, आप सबकी सहूलत के लिए। लेकिन आप सबसे गुजारिश है कि जो आपकी निसाबी किताब है बहारिस्तानी उर्दू, उस पे आप इनका नोट जो है अच्छे से पढ़ सकते हैं, और मुख्तसर एक नोट अपने लिए तैयार कर सकते हैं, क्योंकि आप 11वीं जमात में पढ़ते हैं। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू जो हैं, उनके हवाले से हम कुछ अहम अहम निकात पढ़ने की कोशिश करेंगे। देखिए, यहां पर जवाहरलाल नेहरू आप सब जानते हैं भारत के पहले वजीर आजम हैं। पहले वजीर आजम जो हैं हिंदुस्तान के, भारत के, वो कौन है? जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के रहनुमा भी रह चुके हैं। नेशनल कांग्रेस जो काफी मशहूर है, एक पॉलिटिकल पार्टी जो हिंदुस्तान में है, उसके रहनुमा जो है वो खुद कौन है? जवाहरलाल नेहरू। और तहरीक आजादी हिंद के अहम किरदार थे। यानी हिंदुस्तान ने जब अंग्रेजों के खिलाफ बगावत शुरू की, अपनी आजादी के लिए उन्होंने स्ट्रगल, उन्होंने कोशिश, उन्होंने कशमकश शुरू की, तो उसमें जो अहम किरदार निभाया है वो जवाहरलाल नेहरू ने निभाया है। अपनी जिंदगी में वो पंडित नेहरू या पंडित जी के नाम से भी जाने जाते हैं, तो दोनों नामों से वो जाने जाते थे, पुकारे जाते थे। उनकी पैदाइश 27 नवंबर 1889 ईस्वी को बरतानवी हिंदुस्तान, ब्रिटेन इंडिया में, जब बरतानवी यानी ब्रिटेन इंडिया था, उस वक्त का इलाहाबाद जो है वहीं पर इनका जन्म हुआ है 1889 ईस्वी में, और वफात उनकी हुई है 27 मई 1964 ईस्वी में, लेकिन नई दिल्ली में, जब हिंदुस्तान आजाद हो चुका था, जब उन्होंने अंग्रेजों से आजादी हासिल की थी। उन्होंने गांधी जी, क्योंकि गांधी जी का नाम तो मशहूर है, गांधी जी के नाम से उनकी शख्सियत तो सब वाकिफ हैं, कहते हैं कि उन्होंने गांधी जी की क़ियादत में अंग्रेजों के खिलाफ जिद्दोजहद की, और आजादी के बाद जदीद भारत ने, न्यू इंडिया की तामीर में बुनियादी किरदार, क्योंकि हिंदुस्तान के जो गांधी जी थे, गांधी जी ने जो तहरीक आजादी छेड़ी थी या अंग्रेजों के खिलाफ जो बगावत शुरू की थी,
تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جواہر لال نہرو جو ہیں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے انگریزوں کے خلاف گاندھی جی کی قیادت میں کشمکش سٹرگل شروع کی تھی، اور جو یہ نیا بھارت بنا تھا یا نئے بھارت کی تعمیر میں، جدید بھارت کی تعمیر میں ایک بنیادی کردار نبھایا ہے، ایک بہترین رول ادا کیا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ وہ سوشلسٹ نظریات کے حامل تھے، آپ سب جانتے ہیں سوشلزم یا سوشلسٹ نظریات جو ہیں یا سوشلزم کی جو نظریات ہیں وہ اس کے حامی تھے۔ وہ ان چیزوں کو فالو کرتے تھے جو اس نظریے میں بیان کیا جاتا ہے، سوشلزم، اور ملک میں صنعت، تعلیم، سائنس اور جمہوری اقدار کے فروغ کے لیے کوشاں رہے۔ وہ چاہتے تھے کہ ہمارے ملک میں جدید تعلیم یا تعلیم کو فروغ دیا جائے، تعلیم کو عام کیا جائے، یا سائنس جو ہیں یا نئی نئی ٹیکنالوجیز جو ہیں تو اس میں بھی ہندوستان کو ترقی کرنی چاہیے، اور جو ڈیموکریسی ہے، جو جمہوری اقدار ہیں، وہ اس کو بھی فروغ دینا چاہتے تھے، اور اس کے لیے وہ بالکل تگ و دو اور محنت و کوشش کرتے تھے۔ اتنا ہی نہیں، نہرو بچوں سے خاص محبت رکھتے تھے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا اصل میں نہرو کے جو والد صاحب تھے وہ کشمیری پنڈت تھے۔ تو کشمیر کے جو پنڈت ہوا کرتے تھے یا آج یہاں کے جو کشمیری پنڈت ہیں تو ان کا تعلق جو ہے انہی کشمیری پنڈتوں سے تھا۔ تو کہتے ہیں کہ نہرو بچوں سے خاص محبت رکھتے تھے، ان کو بچوں سے پیار و محبت تھی، اس لیے ان کے یوم پیدائش کو ہر سال یوم اطفال، طفل اطفال یعنی چلڈرنز ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کب منایا جاتا ہے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہو، وہ منایا جاتا ہے 14 نومبر کو وہ منایا جاتا ہے۔ وہ نہ صرف ایک سیاست دان تھے بلکہ ایک مصنف بھی تھے، جن کی کتاب ڈسکوری آف انڈیا کو دنیا بھر میں سراہا گیا۔ یعنی نہرو کی ایک بہترین کتاب آپ دیکھتے ہیں جو انہوں نے ہندوستان پر لکھی ہے، ہندوستان کی جو ہسٹری ہے، ہندوستان کی جو تاریخ ہے انہوں نے بتایا ہے، یعنی انہوں نے ہندوستان کے لوگوں کو ماضی کی جو تاریخ رہ چکی ہے، ان کی جو ہسٹری رہ چکی ہے اس کی یاد دلائی ہے، اس کے کارنامے یاد دلائے ہیں، اور پورے ہندوستان کا نقشہ، چاہے وہ قدیم ہندوستان ہو یا جدید ہندوستان ہو، اس کا نقشہ انہوں نے اس کتاب میں کھینچا ہے۔ ٹھیک ہے بڑا، اب یہاں پر جو ہے اصل میں یہاں پر 14 نومبر ہے، کیونکہ 14 نومبر کو ہی ہم چلڈرنز ڈے مناتے ہیں۔ یہاں پر یہ ٹائپنگ ایرر ہوا ہے، تو باقی آپ اپنی کتاب میں بھی پڑھ سکتے ہو جو نہرو کے بارے میں وہاں پر آیا ہے۔ بس یہ کچھ اہم نکات تھے جو میں نے سمجھا آپ سب کی سہولت کے لیے، آپ سب کی آسائش کے لیے۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں، ہمارا جو سبق ہے جو لکھا ہے جواہر لال نہرو نے، ایک یادگار وصیت۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اصل میں وصیت کیا تھی، ایسی کیا یادگار وصیت تھی جو آپ کے نصاب کا سبق بنا، اور اس میں ہمارے لیے کیا نصیحت ہے، یعنی اس وصیت میں ہمارے لیے کیا نصیحت ہے وہ ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن یہاں پر ہم تفصیل سے نہیں پڑھیں گے بلکہ میں نے آپ سب کے لیے ایک خلاصہ تیار کیا ہے۔ آپ کا جب امتحان ہوتا ہے، آپ کو وہاں پر سوال پوچھا جاتا ہے کہ آپ خلاصہ پیش کی مطلب کرے، اس سبق کا خلاصہ پیش کرے، پھر چاہے وہ ایک یادگار وصیت ہوں، پھر چاہے وہ حاتم کی سخاوت ہوں، پھر چاہے وہ ایک کہانی ہوں۔ تو یہاں پر میں نے آپ سب کی آسائش کے لیے ایک سمری تیار کی ہے، ایک خلاصہ تیار کیا ہے، بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، آپ سب کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے۔ بالکل آسان سبق ہے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہ مضمون کیا ہے جس میں جواہر لال نہرو کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ مضمون تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا یہ ایک مضمون ہے، ٹھیک ہے۔ ایک یادگار وصیت پنڈت جواہر لال نہرو کی تقاریر سے لیا گیا ہے۔ تقاریر یعنی تقریر کی جمع، تقریر کی جمع جو ہے وہ کیا ہے، جو کچھ ہم بولتے ہیں، جو ہم تقریر کرتے ہیں تو اس کی جو جمع ہے وہ ہے تقاریر۔ گویا کہ یہ جو سبق ہے جواہر لال نہرو نے یعنی نہرو جی نے زندگی میں جو تقاریر کی ہیں
یا नेहरू की तकारीर से लिया गया एक इक्तिबास है। कहीं पर उन्होंने कोई तकरीर की होगी, चूंकि एक बड़े सियासतदान थे, हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम थे, और उतना ही नहीं बल्कि एक मुसन्निफ थे। अब वो तकरीर कर रहे थे कहीं पर, तो कहा जाता है कि ये उन्हीं तकारीर का एक इक्तिबास है, एक हिस्सा है, उन्हीं से ये सबक लिया गया है। इस इक्तिबास में पंडित नेहरू ने अपने मुल्क की सरजमीन से मोहब्बत का इजहार किया है। जब आप ये सबक अपनी किताब से पढ़ेंगे तो वहां पर आप देखोगे कि जवाहरलाल नेहरू जो है वो अपनी सरजमीन से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं कि मुझे अपनी इस सरजमीन से बहुत बहुत लगाव है, बहुत बहुत मोहब्बत है इस सरजमीन के लोगों से। वो चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हों, लेकिन मुझे इस सरजमीन के लोगों से, मुझे इस सरजमीन के मेहनत कश किसानों से मोहब्बत है। वो इस बात का एतराफ करते हैं, वो ये बात मानते हैं कि हिंदुस्तान के लोग उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। एक तो वो ये कहते हैं कि मैं हिंदुस्तान की सरजमीन से, हिंदुस्तान के लोगों से मोहब्बत करता हूं क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत करते हैं, क्योंकि उन लोगों ने मुझे ज्यादा इज्जत दी है, ज्यादा मोहब्बत दी है। वो कहते हैं कि इस मोहब्बत और इज्जत का बदला चुकाना मेरे लिए नामुमकिन है। यानी जो हिंदुस्तान के किसानों ने, जो हिंदुस्तान के लोगों ने मुझे मकाम बख्शा है, मुझे इज्जत दी है, मुझे मोहब्बत दी है, मैं वो एहसान कभी नहीं चुका सकता हूं। क्योंकि मोहब्बत एक अनमोल शय होती है। वाकई में मोहब्बत जो है इसका कोई बदला नहीं है। मोहब्बत जो है, ये वाला जो एहसान है, मोहब्बत वाला जो एहसान है, हालांकि मोहब्बत कोई एहसान नहीं है, एक अनमोल शय है, ये एक बेहतरीन तोहफा है, ये एक बेहतरीन इंसान में एक मादा रखा है खालिक के कायनात में। तो नेहरू कहते हैं कि मोहब्बत एक अनमोल शय है, इसका कोई मोल नहीं है, ये अनमोल चीज है। तो इसीलिए मैं उनका एहसान चुका नहीं सकता हूं, जो मोहब्बत उन्होंने मुझे दी है, जो एहतराम उन्होंने मुझे दिया है। नेहरू जी कहते हैं कि मैं अपनी बाकी बची जिंदगी अपने हम वतनों की खिदमत में गुजारना चाहता हूं। उनकी ख्वाहिश थी, उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की थी कि मैं अपनी जो मेरी बाकी बची हुई जिंदगी है, ने अपनी तकरीर में वो कहा है, ये मैं अपने लोगों की खिदमत में गुजारना चाहता हूं, क्योंकि इन लोगों ने मुझे बहुत ज्यादा मोहब्बत से नवाजा है। मैं चाहता हूं कि मेरे मरने के बाद कोई मजहबी रस्म अदा नहीं की जाए। मजहबी रस्म से मुराद क्या है? क्योंकि नेहरू जो है हिंदू मत से ताल्लुक रखते थे, हिंदू थे, तो उनके यहाँ एक रस्म है, मरने के बाद उनको जलाया जाता है। इसी तरह मुसलमानों के यहाँ क्या है, कफन दफन होता है, यहाँ पर गुस्ल दिया जाता है। लेकिन नेहरू ने यह ख्वाहिश जाहिर की थी, एक वसीयत उनकी थी ये कि भाई जब मैं मर जाऊंगा कोई मजहबी रस्म अदा नहीं की जाए, कोई मजहबी रस्म अदा नहीं की जाए। क्यों? क्योंकि ये रस्म और रिवाज सब बेकार और फजूल की बातें हैं। अब ये उनका एक नजरिया था, उनका एक थॉट था कि कहीं ना कहीं हिंदुस्तान में जो ये रस्म और रिवाज है, क्योंकि हिंदुस्तान जो है एक ऐसा मुल्क है जो बेशतर कौमों की तहजीब सकाफत जो है इस मुल्क से वाबस्ता है। यानी बहुत सारी तहजीबों का ये एक मस्कन है। यहाँ पर मुसलमानों की तहजीब है, यहाँ पर हिंदुओं की तहजीब है, यहाँ पर सिखों का कल्चर है, यहाँ पर ईसाइयों की तहजीब और सकाफत है। तो गोया कि एक मुश्तरका तहजीब पाई जाती है इस हिंदुस्तान में। अब यहाँ पर नेहरू जो है वो कहते हैं कि मुझे जो जो भी मजहबी रस्म होती है उसको अदा न किया जाए, क्योंकि ये रस्म और रिवाज सब बेकार और फजूल की बातें हैं, ये सब फिजूल की बातें हैं। कहीं ना कहीं उनका कहना है, मतलब अगर हम मजबूत पहलू में देखेंगे कि इन रस्म और रिवाज ने हमें बांटा है। ये जो रस्म और रिवाज है ये बांटने का काम करते हैं, ये जोड़ने का काम नहीं करते हैं। कोई रस्म ऐसी होती है जो काफी महंगी होती है, जो एक आम आदमी भी उसको अदा नहीं कर सकता है। तो इस एतबार से अगर हम इस कौल को लेंगे तो ठीक है। लेकिन अब हमारे यहाँ हम अगर अपनी बात करेंगे, हम अगर मुसलमानों की बात करेंगे, तो हमारे यहाँ जो मुसलमानों के जो अपने रस्म रिवाज हैं यानी इस्लाम के एतबार से, तो उनमें हमारे लिए खैर ही खैर है,
ان میں ہمارے لیے کوئی بھی منفی پہلو نظر نہیں آتا ہے۔ تو اب یہ جواہر لال نہرو اصل میں لوگوں کی محبت کے واسطے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کوئی مذہبی رسم ادا نہیں کی جائے، میں جہاں مروں مجھے وہیں جلا دیا جائے، جہاں مروں گا۔ یعنی اگر کوئی اپنے علاقے میں مرتا ہے تو ان کا ایک ہندوستان کے یہاں کیا ہے، ان کا اپنا ایک شمشان ہوتا ہے جہاں پر ان کو جلایا جاتا ہے۔ کسی علاقے کا کوئی بندہ مر رہا ہے تو اوبیسلی ان کو اسی علاقے میں وہ جو کفن دفن کا معاملہ ہوتا ہے یا ان کو جلانے کا جو معاملہ ہوتا ہے کی جو رسم ہوتی ہے تو وہ وہیں پر ادا کی جاتی ہے۔ لیکن نہرو نے کہا کہ بھائی نہیں، میں جہاں مروں گا وہیں پر مجھے جلا دینا، وہیں پر مجھے جلا دینا، اور میری راکھ کو الہ آباد بھیج دیا جائے جہاں پر ان کا جنم ہوا تھا۔ جو پھر راکھ ہوگی اس کو کہاں بھیجنا؟ الہ آباد بھیجنا۔ اس راکھ میں سے مٹھی بھر حصہ گنگا میں بہا دیا جائے۔ گنگا جمنی تہذیب، گنگا جمنا جو ہے، تو کہتے ہیں کہ میری راکھ کو کہاں لیا جائے؟ الہ آباد بھیج دیا جائے۔ اس میں سے ایک مٹھی نکالیے، اس کو آپ کیا کرو گے؟ گنگا میں اس کو بہاؤ گے آپ۔ گنگا جو ہے اس کے بارے میں نہرو کہتے ہیں کہ گنگا میں راکھ بہانے کی خواہش کسی مذہبی خیال سے نہیں۔ آپ یہ مت سمجھنا کہ اس دریا کا نام گنگا ہے، شاید یہ اس کا تعلق ہندو سے ہے، نہیں، میں اس اعتبار سے بات نہیں کر رہا ہوں۔ آپ یہ مت سمجھنا کہ یہاں پر میں نے کوئی مذہبی خواہش ظاہر کی ہے، نہیں۔ کیوں بہانی ہے اس میں؟ بلکہ اس لیے کہ گنگا اپنے اندر ہندوستانی تہذیب کو سمیٹے ہوئی ہے، جو میں نے آپ کو ابھی کہا تھا۔ یعنی گنگا جو ہے یہ گواہ ہے، یہ شاہد ہے، اس نے ہندوستان کے کلچر کو دیکھا ہے، اس نے ہندوستان کی جو تہذیب ہے، یہاں کی جو ثقافت ہے اس کو اپنے اندر سمیٹا ہے۔ اس نے بہت ساری قوموں کو دیکھا ہے، اس نے عروج و زوال دیکھا ہے۔ تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں، میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ گنگا میں ہمیں ہندوؤں کے یہاں جو رسم ہے پھر وہ راکھ اسی میں بہا دی جاتی ہے، نہیں، اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ ایک نشانی ہے یہاں کے ہندوستان کے کلچر کی، ہندوستان کی تہذیب کی۔ گنگا ہندوستان کی قدیم تہذیب کی نشانی ہے، ایک سمبل ہے ہندوستان کے کلچر کی۔ اس ندی نے ہندوستان میں مختلف نسلوں کا آباد ہونا اور ان کا یہاں صدیوں سے زندگی گزارنا قریب سے دیکھا ہے۔ یہ گنگا شاہد ہے، یہ گنگا گواہ ہے، اس نے کئی نسلوں کو آباد ہوتے ہوئے دیکھا ہے، کئی نسلوں کو اپنے قریب سے زندگی گزارتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہی ندی ان کے سکھ، ان کے دکھ کی گواہ ہے، سکھ دکھ میں ان کو دیکھا ہے اسی ندی نے۔ صدیوں سے ہندوستانی تاریخ، ہندوستان کی جو ہسٹری ہے، قصے، کہانیاں، گیت اور سنگیت اس کے ساتھ جڑ گئے ہیں۔ اس کے واسطے سے گنگا پر بہت سارے گیت بن گئے ہیں۔ ایک تاریخ ہے ہندوستان کی، جس طرح کوئی تاریخی مقام ہوتا ہے، کوئی تاریخی جگہ ہوتی ہے، اگر ہم کہیں گے تاج محل ہے، قطب مینار ہے، یا بڑی بڑی چیزیں ہیں، ہمارے یہاں کشمیر کے یہاں جامع مسجد ہیں، پری محل ہیں، یا بڑی بڑی ایسی جگہیں یا ایسی شخصیات ہیں جو تاریخی ہوا کرتی ہیں، تو اسی طرح جو گنگا ہے یہ بھی ہندوستان کی تاریخ کا ایک بہترین حصہ ہے، اور اس کے پانی کے ساتھ گل مل گئے ہیں۔ یہ تمام یہ جو بھی ہندوستان کی تاریخ ہے، قصے، کہانیاں ہیں، یہ سب اس کے ساتھ جڑ گئے ہیں اور اس کے پانی کے ساتھ گل مل گئے ہیں۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میری راکھ جو ہے، ایک مٹھی جو ہے، اس کو گنگا میں آپ بہانا۔ اس راکھ کے ایک بڑے حصے کو ہوائی جہاز میں، اتنا ہی نہیں، ایک حصہ آپ اٹھائیے، اس کو آپ کیا کرو گے؟ بڑے حصے کو ہوائی جہاز میں لے کر بھارت کے کھیتوں میں بکھیر دیا جائے۔ پھر کیا کرنا آپ کا؟ میری راکھ کو آپ کسی ہوائی جہاز کے ذریعے سے اس کو کھیتوں میں لہرانا، کھیتوں میں اس کو بکھیرنا۔ کیوں؟ جہاں بھارت کے کسان محنت و مشقت کرتے ہیں، جہاں پر بھارت کے کسان لوگ محنت مزدوری کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، تو وہاں پر ان کے کھیتوں میں میری اس راکھ کو بکھیر دیا جائے۔ کیوں؟ تاکہ یہ راکھ ہندوستان کی مٹی میں مل کر اس ملک کا ابدی حصہ بن جائے۔ یعنی یہاں پر محبت کا اظہار ہو رہا ہے کہ میں ہمیشہ کے لیے، جب تک یہ دنیا ہے، جب تک یہ زمین ہے، ہندوستان کی زمین ہے، تب تک مجھے ایک
अबदी एक अबदी हैसियत हासिल हो जाए कि मेरी इस राख को इस मट्टी के साथ मिला दिया जाए, इसको बिखेर दिया जाए, ताकि मेरा हिस्सा जो है, मेरा वजूद जो है, मेरी हैसियत जो है, ये बरकरार रहे हिंदुस्तान की इस मट्टी के साथ, हिंदुस्तान के लोगों के साथ, हिंदुस्तान के किसानों के साथ। तो ये मेरी वसीयत है। तो एक बेहतरीन इस सबक में हमें नसीहत मिल रही है जो जवाहरलाल नेहरू ने की है, अपनी मोहब्बत का इजहार किया है उन्होंने। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सबक समझ आया होगा। बिल्कुल आसान सबक है, जिसमें कोई मुश्किल आपको दरपेश नहीं आएगी, लेकिन मेरी गुजारिश है कि जवाहरलाल नेहरू का जो नोट है आपकी किताब से, वो आप आराम से पढ़ना। दूसरा जो उसमें 1-2 सवाल है वो आप खुद इसमें से निकाल सकते हो, उसमें कोई बड़ी मुश्किल नहीं है। लेकिन इसके बाद जो भी ग्रामर का पोर्शन है या जो भी ग्रामर है इसमें, वो मैं अलग से इंशाल्लाह आपको पढ़ाऊंगा, उसमें आपको डरने की कोई बात नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का सबक समझ आया होगा। तो अगर आप नोट चाहते हैं तो आप स्कैन कीजिए, आपको आराम से 11वीं जमात के नोट्स इस स्कैन के ज़रिए मिल जाएँगे और आप आराम से हमारा ग्रुप जो है उसको जॉइन कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि आप सबको ये सबक समझ आया होगा। तो दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह मिलते हैं एक और क्लास में। अस्सलाम वालेकुम।